नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। कुरान टॉपिक 1 अल्लाह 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 टॉपिक की ये थर्ड बुक है, अल्लाह की बख्शिश। पारा 1 से स्टार्ट करेंगे। पारा 1 में देखेंगे अल्लाह की बख्शिश की कौन कौन सी आयतें आई हैं। पारा 1 सूरह अल बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 58। आयत नंबर 58 में बख्शिश का ज़िक्र है, अल्लाह की बख्शिश का ज़िक्र है, इसलिए ये आयत हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वा यानी और, इज़ जब, कुल ना, कुल यानी कहना, ना आया है यानी हमने कहा, कुल ना हमने कहा। उदखुलू, उदखुलू लास्ट में वाव है, वाव के पहले पेश है, इसका मतलब ये प्लूरल है। दखला, दखला से है ये। उदखुलू यानी तुम सब दाखिल हो जाओ। हाज़िही इस, अलक़रियता बस्ती में, क़रिया बस्ती को कहते हैं, इस बस्ती में। फ़कुलू और फिर खाओ, फ़ा फिर कुलू खाओ, कुलू खाने को कहते हैं, तुम सब खाओ। मिनहा उसमें से, मिन से, हा उससे, हैसु जहाँ से, तुम चाहो तुम, जहाँ कहीं से चाहो वहाँ से खाओ। रगदन फरागत से यानी खूब जी भर के। वदखुलू और दाखिल हो जाओ। अलबाबा दरवाज़े से, बाब दरवाज़े को कहते हैं। सुज्जदन सजदा करते हुए यानी झुक कर दाखिल हो। फ़क़ूलू और कहो। हित्ततुन, हित्ततुन यानी बख्श दे, तुम सब कहो। कूलू, लू है तो इसका मतलब प्लूरल है, तुम सब कहो। हित्ततुन यानी बख्श दे। नग़फिर हम बख्श देंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं हम, ना जो शुरू में लगा है उसका मतलब होता है हम, और ये गफ़रा से है, गफ़रा यानी बख्श देना, ढांप देना। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं हम बख्श देंगे। लकुम, ला यानी लिए, कुम यानी तुम सब के लिए। कुम भी प्लूरल है, अगर सिंगुलर होता तो का होता, यहाँ पर लका होता, लेकिन कुम है, इसका मतलब तुम सब के लिए, तुम्हारे लिए। खतायाकुम खता से है और लास्ट में फिर कुम लगाए, कुम यानी तुम सबकी खताएं, तुम्हारी खताएं। वसा नजीदू, वा और सा यानी अनकरीब, अनकरीब यानी बहुत ही जल्द। ना, ना यानी हम यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं हम। जीदू यानी ज़्यादा, ज़्यादा से है, और अनकरीब हम ज़्यादा देंगे। अल मोहसिनीन एहसान करने वालों को। मोहसिन कौन होता है? जो एहसान करता है। और वो वक्त भी याद करो जब हमने कहा था कि इस बस्ती में दाखिल हो जाओ और उसमें जहाँ से चाहो जी भर कर खाओ, और बस्ती के दरवाज़े में झुके सरों के साथ दाखिल होना, और ये कहते जाना कि या अल्लाह हम आपकी बख्शिश के तलबगार हैं। इस तरह हम तुम्हारी ख़ताएं माफ़ कर देंगे और नेकी करने वालों को और ज़्यादा सवाब भी देंगे। एक्सप्लेनेशन इस आयत का देखते हैं। इस आयत में बनी इसराइल के एक वाक़ये का ज़िक्र करके बताया जा रहा है कि जब इंसान को कामयाबी मिले तो उसे क्या करना चाहिए। बनी इसराइल से कहा जा रहा है कि जब तुम्हें फ़तह मिले और तुम मुल्क फ़तह कर लो तो जब उसमें दाखिल हो तो क्या करो, किस तरह से दाखिल हो, ये अल्लाह ताला ख़ुद बता रहे हैं। पहली बात, खूब जी भर के खाओ पियो, यानी अच्छे से खा पी सकते हैं, कोई मनाही नहीं है खाने पीने में, इंजॉय कर सकते हैं, खुशी, अपनी खुशी को इंजॉय कर सकते हैं, कोई गलत नहीं है उसमें। खूब जी भर कर खाओ पियो। बस्ती के दरवाज़े से सर झुका कर दाखिल हो, यानी आजिज़ी के साथ, हम्बलनेस के साथ। अल्लाह, जब इंसान के ऊपर अल्लाह का बोझ होता है
تو وہ کس طرح سے جب وہ شکر گزار ہوتا ہے تو وہ کس طرح سے جھک جاتا ہے. تو اس طرح سے جھک کر سجدہ کرتے ہوئے یعنی جھکتے ہوئے اللہ کا احسان مانتے ہوئے مانو، اللہ کا احسان مانو، تکبر نہ کرو اور خود کو بڑی چیز نہ سمجھو. یعنی جب تم اس میں مستی میں داخل ہو تو اپنے آپ کو بڑی چیز نہیں سمجھنا، اللہ کا احسان ماننا، جھک کر داخل ہونا، سجدہ کرتے ہوئے داخل ہونا، یعنی اللہ کا احسان مانتے ہوئے داخل ہونا، اور خاص بات تکبر نہیں کرنا. یہ کہتے جاؤ یا اللہ ہم آپ کی بخشش کے طلبگار ہیں، اور اس پر بھی اللہ کی بخشش مانگو کہ اے اللہ مجھے بخش دے. اس سے کیا ہوگا؟ یعنی جو بھی خطا ہو گئی ہے اس کے لیے اللہ کی بخشش بھی مانگو. یہ کب کہا جا رہا ہے؟ جب ان کو فتح نصیب ہو، تب ان سے کہا جا رہا ہے کہ اس طرح سے تمہارا بیہیویئر ہونا چاہیے. جب بھی تمہیں کوئی بڑی چیز اللہ کی نعمت ملے یا کوئی تمہیں کامیابی ملے تو تمہارا کیا رویہ ہونا چاہیے. اب ایسا کرنے سے کیا ہوگا؟ ایسا کرنے سے ہم تمہاری خطائیں معاف کر دیں گے، تمہارے جو بھی گناہ ہوں گے ان کو ہم معاف کر دیں گے، اور نیکی کرنے والوں کو اور زیادہ بھی دیں گے. یعنی جو بھی نیکی کرے گا اس کو ہم اور زیادہ دیں گے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا. اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ کامیابی ملنے پر انسان اللہ کی نعمتوں کو استعمال کرے، یعنی کھائے پیے، ساتھ ہی اس کامیابی کو اللہ کا انعام سمجھے اور اللہ کے آگے اور جھک جائے. کسی قسم کا تکبر نہ کرے، یعنی خود کو یہ نہ سمجھے کہ میں نے یہ چیز کی ہے، میرے دم سے ہوا ہے، یہ نہ سمجھے. ہر وقت اللہ سے بخشش مانگے. یعنی اتنا سب فتح ملنے پر بھی انسان کو کیا لگتا ہے؟ اللہ تعالیٰ مجھ سے راضی ہیں، وہ خوش ہونے لگتا ہے. تو اس پر بھی اللہ سے بخشش مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ میرے جو بھی گناہ ہو گئے ہوں انہیں معاف کر دے. یعنی اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے، بخشش طلب کرے. اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ ایسا کرنے سے اللہ تعالیٰ غلطیاں معاف کر دیں گے، غلطیاں بھی معاف ہو جائیں گی، اور جو محسنین ہوں گے یعنی جو نیکی کرنے والے لوگ ہوں گے ان کو اللہ تعالیٰ اور زیادہ اس کا ثواب یا اجر دیں گے. تو یہ دو فائدے ہوتے ہیں. تو یہ ہمیں بتا دیا گیا، ہمیں اللہ تعالیٰ نے خود سکھا دیا گیا کہ جب بھی تمہیں کامیابی ملے تو تمہیں کیا کام کرنا ہے. اب ہم تھوڑی سی دعا یاد کر لیتے ہیں. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. اے ہمارے رب ہمارے گناہ بخش دے اور ہمارے کام میں ہماری زیادتی کو بھی، اور ہمارے قدم ثابت رکھ اور کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد فرما. تو یہ آیت بہت خوبصورت ہے، اسے بھی یاد کر لیں. اس کے بعد سیکنڈ پارہ کی آیتیں شروع ہو گئی ہیں. فرسٹ پارے میں صرف یہ ایک ہی آیت ہے جس میں بخشش کا ذکر ہے.